खुद तो ठीक नहीं होंगे लेकिन हम दूसरों को ठीक करेंगे। टीम लीग नून की और पीपल्स पार्टी की सियासत खत्म हो गई है, हमेशा इस हिमायत की वजह से इक़्तिदार में रहेंगे। जब आप सियासत में मुदाखलत करेंगे, नेगेटिव कॉन्सिक्वेंसेस हैं उनको भी भुगतना होगा। रेजिस्टेंस है वो नजर आती रहेगी। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जी, हमारे यहाँ एक डिबेट हमेशा चलती है जिसमें सियासतदानों को तनकीद का निशाना बनाया जाता है और ये कहा जाता है कि फ़ौज इसलिए मदाखलत करती है मुल्क के मामलात में क्योंकि वो मामलात को ठीक करना चाहते हैं। देखिए, मैं हमेशा उस पर यह आर्गुमेंट देता हूँ कि आप कभी ये नहीं कह सकते कि हम खुद तो ठीक नहीं होंगे लेकिन हम दूसरों को ठीक करेंगे। ठीक होने का प्रोसेस हमेशा अपने आप से शुरू होता है। और ये जो सोच है कि एंड जस्टिफाइज द मीन्स, कि आप गलत तरीकों से भी कोई सही मकसद हासिल कर सकते हैं, मैं ज़ाती तौर पर इससे इत्तेफाक नहीं करता क्योंकि बुनियाद अगर टेढ़ी रखी जाएगी तो उस पर खड़ी होने वाली इमारत भी टेढ़ी ही होगी, वो सीधी नहीं हो सकती। और क्या आप मैन्युफैक्चर्ड तरीकों से कोई ऐसी सियासी क़यादत सामने ला सकते हैं जिससे आप ये तवक्को करें कि वो अपने पैरों पर खड़ी होगी और वो इंडिपेंडेंट फैसले ले सकेगी? ये तवक्को रखना मेरा ख्याल है कि मुमकिन नहीं है। इसीलिए जब ये बात होती है कि आप प्रोसेस को चलने दें, आप सियासतदानों को मौका दें गलतियां करने का और उन गलतियों से सीखने का, और अवाम को ये मौका दें कि वो उनकी परफॉर्मेंस की बुनियाद पर उनको एक्सेप्ट या रिजेक्ट करें, तो उसके हमारे पास एविडेंसेस मौजूद हैं। पूरी दुनिया से हमें इसका सबूत मिलता है कि सियासतदानों को जब अवाम रिजेक्ट करते हैं तभी वो तब्दीली जो है वो ऐसी तब्दीली होती है जिसकी बुनियाद जिसकी रूट्स अवाम में होती हैं और कोई एक्सटर्नल फैक्टर्स उसमें शामिल नहीं होते। अब हमारे यहाँ पाकिस्तान में अगर आप देखें तो कितनी कोशिश की जनरल ज़ियाउल हक ने भुट्टो को फांसी देने के बाद पीपल्स पार्टी को ख़त्म करने की। बेनज़ीर भुट्टो एग्जाइल में रहीं, लेकिन जब वो 1986 में वापस आई तो एकदम से स्प्रिंग बैक की पार्टी और उनका फ़कीदुल मिसाल इस्तकबाल हुआ और जो अवामी सपोर्ट है उनको हासिल हुई और फ़ौज की मर्जी और मंशा के बावजूद वो 1988 में इक़्तिदार में आ गई। इसी तरह जब 2008 में परवेज मुशर्रफ रुखसत हुए अपने 9 साला इक़्तिदार के बाद, हमारे जो आखिरी मार्शल लॉ था अभी तक का बाकायदा मार्शल लॉ मुझे कहना चाहिए, तो उन 9 सालों में वो बार-बार ये कहा करते थे कि मुस्लिम लीग नून की और पीपल्स पार्टी की सियासत खत्म हो गई है, और उन्हें जो है अब ना वो मुल्क में वापस आएंगे, ना उनकी जमात उस तरह से अब खड़ी होगी मैदान में, ना वो इक़्तिदार में शामिल होंगे। लेकिन हमने देखा कि जब वो वापस आई दोनों जमातें तो उसी तरह से जो ग्राउंड प्रेजेंस थी उनकी मौजूद थी, लोग उनके पीछे खड़े हुए और जो है पहले पीपल्स पार्टी इक़्तिदार में आई और फिर मुस्लिम लीग नून इक़्तिदार में आई, और जो किंग्स पार्टी खड़ी की थी परवेज मुशर्रफ ने मुस्लिम लीग काफ के नाम पर, वो मुस्लिम लीग काफ जो है उसकी अब बड़ी मार्जिनल सी प्रेजेंस रह गई है ग्राउंड पर, और उन्हें अवामी हिमायत उस तरह से हासिल नहीं है जिस तरह से इन बड़ी जमातों को हासिल है। मैं ये मानता हूँ कि पीटीआई जो है उसको भी अवामी हिमायत हासिल है। मैं कभी ये मानने को तैयार नहीं होता कि जो फौज है या आईएसआई है उसने तमाम लोगों को पैसे दिए होंगे इमरान खान के जलसे में जाने के लिए, या उनसे ये कहा होगा कि आप जाके इमरान खान के हक में वोट डालें। एक अवामी हिमायत बहरहाल मौजूद है, लेकिन उस अवामी हिमायत को एक तरह से हाईजैक कर लिया गया है। जो इलेक्टेबल्स का ग्रुप है वो उनके पीछे खड़ा किया गया है, और हमने देखा है कि वो इजीली मैनूवरेबल होता है। जब कभी इक़्तिदार में रहने वाली जमात से हमारी एस्टैब्लिशमेंट खफा होती है तो वो उस ग्रुप को उधर से उठाकर दूसरी जानिब खड़ा कर देते हैं। जैसे कि हमने 1993 में जब नवाज शरीफ ने तकरीर की थी कि मैं डिक्टेशन नहीं लूंगा, उसके बाद देखा कि जोड़ तोड़ का एक नया प्रोसेस शुरू हुआ और एक अल्टरनेटिव के तौर पर इमरान खान को लोगों के सामने पेश किया गया। लेकिन
کیا عمران خان صاحب ہمیشہ اس حمایت کی وجہ سے اقتدار میں رہیں گے، یا ان کی اپنی پرفارمنس بھی اس میں میٹر کرے گی؟ اب 8 سال انہیں تقریباً خیبر پختونخوا میں اقتدار میں ہو گئے ہیں، 3 سال انہیں مرکز میں ہو گئے ہیں، لیکن ان کی پرفارمنس جو ہے اس پر جب بھی بات ہوتی ہے تو اگین اشارے اس طرح کے دیے جاتے ہیں کہ شاید یہ کوئی ملک کی سلامتی کے خلاف بات چیت ہو رہی ہے، یا ان کے اور فوج کے گٹھ جوڑ پر جب بات چیت ہوتی ہے، جو فوج کی جس طرح کی حمایت ان کو حاصل ہے جو اس سے پہلے کی حکومتوں کو حاصل نہیں رہی، جب اس پر کوئی بات چیت ہوتی ہے تو بہت زیادہ غصہ آتا ہے پی ٹی آئی کو بھی اور اسٹیبلشمنٹ کو بھی. لیکن جب آپ سیاست میں مداخلت کریں گے تو پھر آپ کو اس کے جو نیگیٹو کانسیکوینسز ہیں ان کو بھی بھگتنا ہوگا. جیسے میں نے آپ کو پہلے مثال دی کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ اگر بالآخر سندھ تک محدود ہو گئی، پنجاب میں بننے والی پارٹی جو پنجاب میں اقتدار میں رہی، مرکز میں اقتدار میں رہی، اب وہ صرف سندھ تک مرکوز ہو گئی ہے، تو اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ انہوں نے غلطیاں کی، ان غلطیوں کی وجہ سے عوام نے ان کو باقی صوبوں سے مسترد کر دیا. اور ابھی آپ نے ضمنی الیکشن میں دیکھا کہ پنجاب میں ایک حلقے سے صرف ان کو 250 ووٹ ملے، یعنی ان کی اتنی پریزنس بھی نہیں ہے. جب تک ایسا یہ پروسیس نہیں چلے گا، اس پروسیس میں سے فلٹریشن نہیں ہوگی، جماعتوں کو یا کینڈیڈیٹس کو عوام خود منتخب یا مسترد نہیں کریں گے. ہماری اسٹیبلشمنٹ جتنی مرضی کوشش کر لے لوگوں کو مینوفیکچر کر کے آگے لانے کی اور ان کی امیج بلڈنگ کی، نہ یہ پروسیس کامیاب ہوگا، نہ یہ پروسیس آرگینک ہوگا، نہ یہ جینون ہوگا، اور نہ لوگ اس کو ایکسیپٹ کریں گے. اور معاشرے کے اندر سے آپ کو اس کے خلاف ایک جو ریزسٹنس ہے وہ نظر آتی رہے گی. اور جب بھی لوگوں کو یہ موقع ملے گا کہ وہ اس کے خلاف اپنے سینٹیمنٹس کا کھل کے اظہار کر سکیں، وہ کریں گے. جیسے کہ 2008 کے الیکشنز میں نے دیکھا تھا، لوگوں نے ڈھونڈ ڈھونڈ کر اقتدار میں سے پرویز مشرف کو نکالنے کے لیے اپنے پولنگ سٹیشنز پر جا کر ووٹ دیے تھے کہ ہم جو ہے وہ جمہوری حکومت کو واپس لانا چاہتے ہیں. بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن کے بعد ایک پبلک سینٹیمنٹ بھی موجود تھا. سو یہ بات سیاسی جماعتوں کو بھی سمجھنی ہوگی کہ انہیں جتنی سپیس اویلیبل ہے وہ سپیس میں ڈیلیور کریں، اور ہماری اسٹیبلشمنٹ کو بھی سمجھنی ہوگی کہ وہ جب تک اس طرح کی مینوفیکچرڈ قیادت جو ہے سامنے لانے کی کوشش کرتے رہیں گے، چاہے وہ ایوب خان کے دور میں ذوالفقار علی بھٹو ہوں، یا جنرل جیلانی اور ضیاء الحق کے ہاتھوں نواز شریف کا سیاسی جنم ہو، یا موجودہ اسٹیبلشمنٹ یا اس سے پہلے کی اسٹیبلشمنٹ کی بیکنگ جو عمران خان کو حاصل رہی ہے وہ ہو، تب تک یہ پروسیس جو ہے یہ اسی طرح سے 1 سٹیپ فارورڈ اور 2 سٹیپس بیک ہوتا رہے گا، کیونکہ اس کو عوام کی حمایت حاصل نہیں ہوگی. موجودہ جو حکمران جماعت ہے ان کو بھی یہ سمجھنا چاہیے کہ اس طرح سے حاصل کیا جانے والا اقتدار جو ہے وہ دیر پا نہیں ہوگا. ایونچولی ان کی اپنی پرفارمنس جو ہے وہ ان کی کامیابی یا ناکامی کی ذمہ دار ہوگی. ان کا بوجھ اسٹیبلشمنٹ ایک حد تک اٹھائے گی، اور اس کے بعد پھر وہ بھی اسی طرح سے انڈسپینسبل نہیں رہیں گے جیسے ان سے پہلے والی جماعتیں نہیں رہیں. سو یہ وہ سبق ہے جو ہماری اسٹیبلشمنٹ جتنی جلدی سیکھ لے کہ اس پروسیس کو اپنے طور پر آگے چلنے کا موقع دے، اور اس کے نتیجے میں جو تبدیلی آئے گی وہی تبدیلی جو ہے وہ دیر پا بھی ہوگی اور اسے عوامی حمایت بھی حاصل ہوگی. آپ کا بہت شکریہ. اگر آپ چاہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں.